सिंध में बल्दियाती निज़ाम लोकल गवर्नमेंट एक्ट 2013 तरमीमी 2021 आया तो सियासी जमातें मैदान महाज खोल कर बैठ गईं। टाइट चूरन शहर में बिकता रहा और हाजमा ख़राब होता रहा सिंध हुकूमत का, और बिलाखिर जमात इस्लामी से बाकायदा मुज़ाकरात भी हुए तो दूसरों से भी, लेकिन इनसे मुआहिदा भी शायद हुआ है जिसका ऐलान हो रहा है, जो कि बल्दियाती कवानीन को काला कानून करार दे रहे थे। लेकिन ये तो सियासी जमातें थीं जो कि काला कानून करार दे रही थीं और टाइट चूरन बिक रहा था। लेकिन आप जब को हैरानी होगी कि अब चीफ सेक्रेटरी सिंध हो या सेक्रेटरी बल्दियात और उसके साथ साथ लोकल गवर्नमेंट बोर्ड, उन्होंने भी शायद इसको काला कानून करार दे दिया है और इसका भी फ़ायदा उठा रहे हैं। और नतीजा ये हुआ कि अब वो भी अमली तौर पर हरकत में आ चुके हैं। चीफ सेक्रेटरी सिंध हो, सेक्रेटरी बल्दियात, ये तो पुरस्कार तौर पर खामोश दिखाई दे रहे थे जिसका हमें शक था, कोई बात नहीं। लेकिन हम आज आपको बताते हैं कि कुछ गड़बड़ घोटाला है। अब वो ये है कि एक ऑर्डर जो कि डायरेक्टर 2 अम्मार खान ने निकाला था 21 जनवरी 2022 को, और ऑर्डर नंबर था 191-A, यानी कि ऑर्डर में भी चाइना कटिंग में ऐसी प्लाटिंग हो रही थी। खैर 191A, इस लेटर के तहत उन्होंने वाज़े तौर पर कहा कि एक ऑर्डर जो कि 17 मई 2021 को निकाला गया था, उसका पैरा 3 जो है वो कुछ शिकायतों के बाद ख़त्म किया जा रहा है, कोई बात नहीं। उन्होंने इस पर वाज़े तौर पर लिख दिया है कि सेक्रेटरी टू गवर्नमेंट ऑफ सिंध, यानी कि सेक्रेटरी बल्दियात की इजाज़त से लोकल गवर्नमेंट बोर्ड के अम्मार खान डायरेक्टर 2 लेटर निकाल रहे हैं। सेक्शन ऑफिसर 5 और डिप्टी सेक्रेटरी, स्पेशल सेक्रेटरी और दीगर सेक्शन ऑफिसर सोम बकबम, यानी उनकी कहानी ख़त्म। खैर कोई बात नहीं, ये तो काफ़ी अरसे से चल रहा है, लेकिन अम्मार खान ने ये लेटर निकाल दिया। अब हम आपको कहानी बताते हैं। ये सेक्शन 3 जो पैरा 3 इन्होंने गायब किया है, वो दरअसल क्या है? वो यकीनी तौर पर इंतहाई हसास पैरा है, इसलिए कि ये शफाफियत लाता है और क़वानीन जो लोकल गवर्नमेंट एक्ट 2013 है वो भी मुक़द्दस किताब की तरह बांध के रख दी गई थी, अमल दरामद नहीं होता था। और लोकल गवर्नमेंट एक्ट तरमीमी 2021 को भी अब मुक़द्दस किताब समझ के कपड़े में बांधकर ऊपर अलमारी पर रखने की कोशिश की जा रही है। अब हम आपको तफसील से कहानी सुनाते हैं। वो कहानी ये है कि 17/5/2021 का पैरा 3 जो आपने ख़त्म करने के अहकाम जारी किए हैं, वो जो ऑर्डर था वो तमाम रीजनल डायरेक्टर को भेजा गया था और हुस्न इत्तेफाक से वो लेटर निकाला था डिप्टी सेक्रेटरी एडमिन ने, जिनका नाम भी बड़ा खूबसूरत था, अब तो माजी का हिस्सा बन गया है शायद, रशीद बरोही, इन्होंने निकाला था। और अब हैरान कुन तौर पर ये लेटर लोकल गवर्नमेंट बोर्ड के डायरेक्टर 2 अम्मार खान निकाल रहे हैं। ये भी डिप्टी सेक्रेटरी को निकालना चाहिए था, लेकिन कोई बात नहीं। अब हम आपको बताते हैं कि 17 मई 2021 को जो लेटर निकला था उसमें लिखा था कि OZT फंड जो आता है यूनियन काउंसिल्स के, उसको शफाफ तरीके से इस्तेमाल किया जाए फंड्स को यकीनी तौर पर। और उसमें फिर कई पैरा थे। पहला पैरा इंट्रोड्यूस था, दूसरा पैरा भी 50,000 रुपये आप खर्च कर सकते हैं तनख्वाहों पर और इसके ऊपर, और तनख्वाह दे सकते हैं। तहम तीसरा पैरा जो इन्होंने निकाला है वो इंतहाई इम्पॉर्टेंट था, जिसमें उन्होंने कहा था कि यूनियन काउंसिल सैलरी बिल्स जो है वो फराहम करेगी, लेकिन इसके अंदर सबसे अहम पैरा था वो ये था कि चेयरमैन, एडमिनिस्ट्रेटर और सेक्रेटरी को हर हाल में जो एप्लीकेशन शहरियों की तरफ से आएगी उनकी मशावरत से काम करना होगा और तमाम चीज़ों को दुरुस्त तरीके से फाइलिंग भी करनी होगी। और उसकी शफाफियत के लिए कमेटी भी बनाई गई थी और उसमें वाज़े तौर पर कहा गया था कि एडमिनिस्ट्रेटर या चेयरमैन इन तमाम चीज़ों के जो फाइनलाइज करेंगे उसके लिए सेक्शन ऑफिसर जो कंसर्न होगा लोकल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट का, और एडमिन ऑफिसर सिंध लोकल गवर्नमेंट बोर्ड का हेड करेगा, और एडिशनल डायरेक्टर लोकल गवर्नमेंट कंसर्न जो ज़िले का होगा यूनियन काउंसिल की सतह पर, वो इसको फाइनलाइज करेगा स्कीमों को और इसकी मॉनिटरिंग करेगा डिस्ट्रिक्ट की सतह पर। और जो पब्लिक को यानी कि आवाम को ज़रूरत है उसके ऊपर इम्प्लीमेंट किया जाएगा। ये कमेटी भी गई पानी में, कोई बात नहीं।
تاہم انہوں نے کہا تھا کہ اس کے لیے آپ کو کچھ ہدایتیں بھی دی تھیں اور کہا تھا کہ آپ کو پرووائڈ یعنی کہ آپ کو لائبریری، ریڈنگ روم، لائٹوں کی مرمت، پبلک کی جو رستے ہوتے ہیں اس کی درستگی، پبلک اسٹیٹ، پبلک پلیس کے لیے جو بھی ہو، یعنی تمام چیزیں وہ بتا دی گئی تھیں، گائیڈ لائن دے دی گئی تھی کہ آپ نے شفافیت طریقے سے عوام کی خدمت کرنی ہے. جو آپ کو فنڈز یعنی کہ پیرا 3 تمام تر شفافیت کو برقرار رکھنے کے لیے کمیٹی بھی بنائی گئی تھی تاکہ فنڈز کا درست استعمال ہو سکے جو گورنمنٹ عوام کی خدمت کے لیے عوام کے ٹیکسوں کی مد میں واپس لوٹا رہی ہے. تاہم حیران کن طور پر یہ پیرا 3 نکال کر کمیٹی بھی ختم کر دی گئی. کوئی بات نہیں، کمیٹی بھی ختم ہو گئی، شفافیت بھی ختم ہو گئی، یعنی کہ اب رہ گیا ایک اس میں یعنی کباب میں ہڈی، اور وہ ہے لوکل گورنمنٹ کے آڈیٹر. یعنی لوکل گورنمنٹ کو اب آڈیٹر سے خطرہ ہوگا کیونکہ لوکل گورنمنٹ ایکٹ میں واضح طور پر سیکشن 111 کا 5 کہتا ہے کہ کونسل شیل ناٹ withdraw the disbursed money from the local fund unless it is pre-audit. یعنی پری آڈٹ کے بغیر یونین کونسل فنڈز جاری نہیں کر سکتی یا کیش نہیں کرا سکتی، پری آڈٹ لازمی ہے. تو اب کباب میں ہڈی رہ گیا ہے آڈیٹر. ہو سکتا ہے کہ آنے والے وقتوں میں یہ بھی لیٹر نکل جائے کہ یونین کونسل کے فنڈز کا آڈٹ بھی نہیں ہوگا، اس لیے کہ گورنمنٹ آڈیٹر انتہائی رحم دل ہوتے ہیں، پہلے آنکھیں دکھاتے ہیں پھر مسکراتے ہیں اور براؤن پینسل مار دیتے ہیں. اب تک 70 سالوں میں یونین کونسل کی سطح پر جتنے فنڈ آئے ہیں وہ سب تدفین ہوئے ہیں، اور یقینی طور پر اب آنے والے وقتوں میں اس پیرا کے نکلنے کے بعد لگتا ہے کہ معاملات گڑبڑ ہیں. اور یہی بات ہے کہ لوکل گورنمنٹ ایکٹ 2013 اور ترمیمی 2021 پر اب عدم اطمینان کا اظہار سرکاری سطح پر یعنی محکموں کی سطح پر بھی ہو گیا ہے. یہی وجہ ہے کہ پیرا 3 نکال دیا گیا ہے، ورنہ پاکستان پیس پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے واضح طور پر گزشتہ ہفتے کہا تھا کہ ہم سندھ میں اپنا احتساب جاری رکھتے ہیں. اور یہ کون سا احتساب ہے کہ یہاں پیرا 3 ہی اڑا دیا گیا اور احتساب کا عمل سلا دیا گیا. لوکل گورنمنٹ ایکٹ 2013 ہو یا ترمیمی 2021، اس میں جتنے سیکشن احتساب کے ہیں اس سب کو وائٹ واش کر دیا گیا ہے. یعنی کہ اب سرکاری سطح پر افسران بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ کالا قانون ہے، اور یہی وجہ ہے کہ کالا قانون تھا کہ پیرا 3 غائب کر دیا گیا. یعنی اب سارے کام ایزی ہو جائیں گے، شفافیت ختم ہو گئی. وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کو چاہیے کہ اب وہ جماعت اسلامی کے بعد ان سے بھی مذاکرات کریں گے. بھائی کیا کر رہے ہو؟ اس لیے کہ عدالتیں بھی ریمارکس دیتی چلی آ رہی ہیں. پیرا 3 مصیبت بن جائے گا. شفافیت کا عمل برقرار رہنا چاہیے، بلکہ کوئی اور کمیٹی بنائی جائے جو مزید سخت مانیٹرنگ کرے کہ یونین کونسل کے فنڈ کہاں اور کیسے استعمال ہو رہے ہیں اور کون کر رہا ہے. اس کی ضرورت ہے. عزیز عارف، KBS بلدیاتی نیوز، کراچی. ایسی ہی خوبصورت ویڈیوز فیوچر میں حاصل کرنے کے لیے ریڈ بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے ہم سب کے سبسکرائبر بننا مت بھولیے. KBS بلدیاتی نیوز.